पता वीडियो बननी थी, बड़ी पार्टी है। हाँ, ता दोबारा मुड़ी है। अंकल को भी मिलो, अंकल को सलाम करो अंकल को। चलो चले फिर आप करो, एक दफा तो कर चुकी हैं, फिर आप करोगे। चलो चलो चलो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप लोग सब ठीक होंगे। और मेरे हस्बैंड बहुत बीमार हो गए थे, इसलिए मैं 2 दिन गायब थी, व्लॉग नहीं बना सकी क्योंकि इनकी बहुत तबीयत सीरियस हो गई थी। तो आज कुछ बेहतर हुए हैं, तो आज मैं किचन में आई हूँ और अपने घर को देख रही हूँ। तो 2 दिन मैंने अपने घर को हाथ नहीं लगाया, बस बर्तन भी धोती थी तो बस वही बर्तन जो ज़रूरत के होते थे वो धो लेती थी। तो ये अभी अम्मी के लिए नाश्ता बनाया है, पराठा बना के रखा है। ये अम्मी की मलाई की जगह नहीं मिल रही थी कि मैं किधर रखूँ। तो ये हशर हुआ है घर का कि जब इंसान ज़हनी तौर पे डिस्टर्ब हो तो पूरा घर डिस्टर्ब हो जाता है। तो आजकल भी मेरे साथ यही हाल है कि जब ज़हीद बीमार होते हैं तो मैं ज़हनी तौर पे बहुत डिस्टर्ब हो जाती हूँ, क्योंकि मुझे टेंशन हो जाती है। मैं कहती हूँ इनको कुछ हो तो नहीं रहा है, बस दिल मेरा जो है ना कमज़ोर हो गया है। तो जिसकी वजह से फिर मैं डिप्रेशन में चली जाती हूँ, तो फिर मुझसे काम वगैरह नहीं होते हैं, तो हर चीज़ बिखरी हुई है। तो आज उनकी तबीयत थोड़ी बेहतर हुई है, तो मैंने घर को हाथ लगाया है। तो हाथ लगाने से पहले मैंने कहा अपने दोस्तों को दिखा तो दूँ ना कि मैं क्या अशर है घर का, ये कूड़े का ढेर बना हुआ है। तो अक्सर हम लोग किसी के घर चले जाते हैं तो उनका घर गंदा होता है, तो हम लोग कहते हैं कि ये लोग तो बहुत गंदे हैं। तो कभी इतना जल्दी अंदाज़ा नहीं लगाना चाहिए कि कभी कभी ऐसे भी हो जाता है कि मेरा भी कोई कहता होगा कि कभी मैं हर चीज़ इतनी ऑर्गेनाइज़ करके रखने वाली लड़की हूँ और मेरे घर का ये असर हो सकता है। तो हो सकता है, क्योंकि इंसान है, इंसान के साथ कुछ भी हो सकता है। तो पहले तो मुझे समझ ही नहीं आ रही थी कि कौन सी चीज़ उठाऊँ, कौन चीज़ किधर रखूँ किधर न रखूँ। तो फिर जो है ना अभी काम शुरू करने लगी हूँ, तो ज़हीद कह रहे थे कि मुझे टैबलेट दे दें, तो उनके लिए मैंने कहा पहले उनको फारिग करूँ। मीरप आई हुई है, मीरप ने खिलौनों का ढेर लगाया हुआ है, हर चीज़ बिखरी हुई पड़ी हुई है। तो ये हालात हैं। तो ज़ईद को बुखार नहीं छोड़ रहा है, बुखार बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से इनकी हार्ट बीट तेज़ हो जाती है। तो उसकी वजह से मैं बहुत परेशान हो जाती हूँ। जो इनकी हार्ट बीट तेज़ होती है तो बस मुझे टेंशन लगना शुरू हो जाती है, क्योंकि ऑलरेडी ये बीमार हैं, इनको लंग्स का थोड़ा सा मसला है। तो उसकी वजह से जो है ना मैं परेशान हो जाती हूँ। मैं कहती हूँ कोई बीमारी दोबारा फिर अटैक तो नहीं कर रही है, क्योंकि अब काफ़ी ये बेहतर हो गए थे। तो बस इनको सारा कुछ जो होता है सर्दी की वजह से होता है, ये सर्दी बिल्कुल बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं। तो इनको ज़रा सी भी सर्दी लग जाती है तो इनकी हालत ख़राब हो जाती है। अपनी तरफ से तो कोशिश करती हूँ कि इनको सर्दी ना लगे, वो ख़ुद भी कोशिश करते हैं कि मुझे सर्दी ना लगे, लेकिन ये है कि जो है ना बस हो जाता है, सब कुछ हो जाता है। तो ये हालात हैं। अब देखें, इससे खिलौने को ढेर लगाया हुआ है और मैं अम्मी के साथ यही कह रही हूँ कि इसे थोड़े खिलौने दो, क्योंकि ये खिलौनों के साथ नहीं खेलती है, ये अम्मी के साथ ज़्यादा खेलती है। तो खिलौने बस इसने वैसे ही रखे होते हैं, बस खिलौने खिलौने संभाले हैं। तो फिर बस मैं काम में लग गई हूँ। तो इस कमरे का भी बहुत बुरा हाल हुआ हुआ है। बस आपको पता है ना, घर में जब बीमारी हो ना तो फिर पूरा घर बेतरतीब हो जाता है। तो असल में ज़ईद जो थे ना, वो मुझे अपने पास से हिलने नहीं दे रहे थे, वो बार बार मुझे क्या शबाना शबाना। तो आज कल तो मीरब भी जो है ना फूफो से छोड़ के कहती है शबाना शबाना। तो मेरे हस्बैंड का दिल थोड़ा छोटा है ना, बहुत जल्दी परेशान हो जाते हैं। तो मैं ख़ुद भी परेशान हो जाती हूँ, क्योंकि जो है ना अभी तो कुछ बेहतर हुए थे, तो फिर एकदम फिर उन पर ये अटैक हो गया। तो मुझे टेंशन होती है, मुझे बहुत टेंशन होती है। फिर मैं डिप्रेशन में चली जाती हूँ। जब मैं डिप्रेशन में हो जाऊँ तो फिर मुझसे काम शाम नहीं होते हैं, फिर घर का यही असर हो जाता है। तो इस कमरे में भी आई हूँ, इस कमरे में चीज़ें सारी बिखरी पड़ी हुई हैं और कोई चीज़ भी अपनी जगह पे नहीं है। इसे खिलौने पहले मैंने संभाले थे, फिर इसे फैला दिए, फिर मैंने इसको जो है ना खिलौनों को ऐसे ही छोड़ के तो टोकरी में डाल के फ़िलहाल छुपा ली हैं। मैंने कहा पहले सफाइयाँ कर लूँ, तो फ़िलहाल झाड़ू लगाऊंगी। जब मीरब चली जाएगी तो फिर उसके बाद आज फर्श धोऊंगी। मशीन भी लगानी थी, लेकिन जुम्मे का दिन है तो बस, तो आपको पता है जुम्मे को टाइम बहुत कम होता है, तो मशीन छोड़ रही हूँ। कल भी मशीन मुश्किल लगाऊँ। तो अभी मैं बाहर आई हूँ, ज़ईद के लिए टैबलेट लेनी थी।
تو وہ ختم ہوئی تھیں، تو ان کی وجہ سے ہارٹ بیٹ بہت تیز ہو گئی تھی، تو پھر وہ ٹیبلٹ لازمی تھی ان کے لیے، تو وہ لینے گئی تھی، تو وہ ابھی لے کے آئی ہوں۔ تو ساتھ ساتھ سیڑھیاں بھی دیکھ رہی ہوں، سیڑھیاں بھی بہت گندی ہوئی ہیں، تو میں نے کہا بس انسان کی بھی کیا زندگی، کبھی بندہ کیسے ہوتا ہے کبھی کیسے ہوتا ہے۔ تو پھر اب میں کچن میں آئی ہوں سیدھا کچن کے پہلے ساری چیزیں جو ہے نا ایک جگہ پہ اکٹھی کی ہیں، تو جب میں صبح شروع ہوئی تھی تو مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں اس گھر کو کیسے سیٹ کروں گی، لیکن یہ ہے کہ جب بندہ شروع ہو جاتا ہے پھر آہستہ آہستہ سب کچھ ہو جاتا ہے۔ تو برتن اکٹھے کیے ہیں، جو امی کا ساگ تھا اسے فریج میں رکھا ہے، یہ روٹیاں ہیں یہ سوکھی ہوئی ہیں، یہ ہم لوگ کھانا تو کھا نہیں رہے کتنے دنوں سے، جو ہے نا زہید تو کھا نہیں رہا ہے، زہید تو بریڈ کے ساتھ کھا رہا ہے دودھ میں، اور میں جو تھی امی کا لسی کا ساگ بنا ہوا تھا تو میں پھر اسی کے ساتھ 3 4 نوالے لگا لیتی تھی، تو کھانا کھانے کو دل بھی نہیں کر رہا تھا اتنا خاص، تو جو ہے نا اس وجہ سے ساری روٹیاں بچ جاتی تھیں، وہ میں نے ٹکڑوں میں ڈال دی ہیں، بچی آئے گی تو اس کو دے دوں گی۔ یہ دیکھیں منی پلانٹ کا کیا اشر ہو گیا ہے، کیونکہ بس ہر چیز کا ایسے ہی حال ہوتا ہے، اگر اسے توجہ نہ دو، بس اسے بھی توجہ نہیں ملی ہے تو اس کا بھی یہی حال ہے۔ یہ یہاں پہ منی پلانٹ والا گملہ ہے تو میں نے اس میں لگا دیا ہے اس کو، اور اس میں چلو نیا لگا لوں گی۔ تو یہ فروٹ لے کے آئی تھی، بلکہ یہ والا جو فروٹ ہے یہ تو میری بانجی کا لے کے آئی تھی، وہ میں دوسرے والا خود لے کے آئی تھی، تو اس کو بھی جو ہے نا نہیں ڈالا، تو ابھی میں نے اس کو جو ہے نا اس ٹب میں ڈالا ہے، میں نے کہا اس کو بھی دھو کے جو ہے نا سنبھال لوں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے شاپروں میں چیز خراب ہو جاتی ہے، میں تو شاپروں میں کبھی بھی چیز نہیں چھوڑی ہے، لیکن بس میری اس کی طرف توجہ ہی نہیں گئی ہے، تو بس یہ ایریا سارا کلین ہو گیا ہے، تو فروٹ بھی دھل گیا ہے، تو اب میں ایسے کروں گی کہ برتن دھوؤں گی جو سارے اکٹھے کیے ہیں، آہستہ آہستہ سٹارٹ کرتی ہوں برتنوں کو، تو بس اب برتن بھی دھل گئے ہیں، تو اب جو ہے نا باہر والا فرش دھویا ہے، میرب چلی گئی ہے، اس کی مما کو آج جلدی چھٹی ہوئی ہے جمعے کی وجہ سے، امی اوپر جمعے کی نماز پڑھ رہی ہے، وہ اوپر چلی گئی ہیں، تو زید کے اوپر میں نے ایک اور رضائی ڈال دی ہے، کیونکہ میں نے اندر پنکھا لگا لیا، فرش جو دھوئے ہیں، تو ابھی جو ہے نا گھر تھوڑا صاف ہوا ہے تو دل کو سکون آیا ہے، تو بھوک بھی بہت زور کی لگی ہوئی ہے، تو ابھی اس ٹائم سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی کہ کیا بناؤں، تو بس جب انسان پکا نہیں سکتا تو فریج میں بھی پکا ہوا کچھ بھی نہیں ہوتا ہے نا، تو فریج میں بھی کچھ بھی پکا ہوا نہیں تھا، اور باہر کے ہم لوگ کھانے بہت کم کھاتے ہیں، میں گھر توے پہ آلو ڈال کے کھا لیتی ہوں، لیکن باہر کا سالن ہوٹلوں کا نہیں کھاتی ہوں، مجھے نہیں پسند، تو گھر کی صاف ستھری چیز اچھی ہوتی ہے۔ تو یہ ٹنڈے پڑے ہوئے تھے، یہ باجی نے کل سبزی بھیجی تھی، یہ بھی اسی طرح شاپر میں پڑی ہوئی ہے، اس کو بھی میں نے دھویا ہے، صاف کیا ہے، بنائے ہیں، ساتھ ہی تندور کو باہر نکالا ہے، تو میں نے کہا تندور پہ روٹیاں لگا لوں گی، زید سے پوچھا ہے تو وہ کہہ رہی ہیں کہ نہیں میں بریڈ کھاؤں گا دودھ کے ساتھ، میں کھانا نہیں کھاتا ہوں، تو پھر میں نے کہا چل اپنے لیے ایک ٹینڈے بنا لوں، امی کا تو وہی ایز یوزول کہہ رہی ہیں کہ میں نے تو لسی کے ساگ کے ساتھ کھانا ہے، تو ان کے لیے بس صرف روٹی ہی بناؤں گی، تو بس یہ آج سارے دن کی میری روٹین تھی، تو بس عجیب سے آج یہ 2 3 دن گزرے ہیں، تو آپ لوگ میرے لیے لازمی دعا کرنا، میرے ہسبینڈ کے لیے کہ اللہ انہیں صحت تندرستی دے، بس ان کی وجہ سے میں بہت ٹینشن میں ہوں، تو سالن میرا تیار ہو گیا، روٹیاں بھی پک گئی ہیں، تو جو ہے نا بس دعاؤں میں یاد رکھیں اور خوش رہیں، آباد رہیں، اللہ حافظ۔